अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन बिआददिल मुज़म्मिल वल खसाइस से। नाज़रीन व सामीन, मैं मज़हरवास जंजुआ अपने यूट्यूब चैनल से हाज़िर हूँ। जिन दोस्त अहबाब ने मेरे चैनल कश्फुल अमलियात और इसरारुल अमलियात को सब्सक्राइब नहीं किया, उन तमाम से गुजारिश है कि मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको मिलती रहें। नाज़रीन, आज का जो अमल आप लोगों की खिदमत में पेश करने लगा हूँ, ये एक ऐसा अमल है जिससे आप किसी भागे हुए लड़के को, लड़की को, किसी शख्स को, ख़ुसूसन कोई बेटा या बेटी घर से भाग जाता है और उसके जो वालदैन हैं, उसके जो अहल व अयाल हैं, अहल खाना है, वो उसके लिए, आपको पता है कि ज़ाहिर है घर से अगर बेटा या बेटी कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए कि वो घर छोड़ जाएं, तो वालदैन को बहुत परेशानी लाहक होती है और वालदैन के लिए एक एक लम्हा, एक एक पल जो है वो बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसे वालदैन के लिए ये एक लाजवाब और मुजर्रब अमल पेश करने लगा हूँ। नाज़रीन, इस अमल से आप किसी शख्स को जो घर से भाग गया है, बेटा या बेटी, लड़का या लड़की, कोई भी, तो उसको वापस बुलाने के लिए ये एक लाजवाब किस्म का अमल है और मुजर्रब तरीन अमल है। नाज़रीन, इस अमल को जो इस्तेमाल करने का तरीका है वो ये है कि बेहतर है कि जो वालदा है वो इस अमल को पढ़े, लेकिन अगर किसी मजबूरी से वालदा इस अमल को नहीं पढ़ सकती तो इस अमल को वालिद भी पढ़ सकता है। नाज़रीन, इंशाअल्लाह ताला ये अमल अपनी पूरी कुव्वत व तासीर ज़ाहिर करेगा और जिस मकसद के लिए पढ़ा गया है वो शख्स ज़रूर बिल ज़रूर अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से वापसी आएगा। नाज़रीन, इस अमल को पढ़ने का तरीक़ाकार ये है कि आपने अव्वल और आखिर में 11-11 बार दरूद शरीफ पढ़ना है और दरमियान में इस अमल को आपने 1893 मरतबा, यानी 1893 बार आपने इस अमल को पढ़ना है और इसके अव्वल आखिर आपने 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। नाज़रीन, इंशाअल्लाह ताला इस अमल की पढ़ाई से जो मतलूबा शख्स है वो बिल ज़रूर, लड़का है या लड़की है, वो वापस आएगा अपने वालदैन की तरफ। नाज़रीन, इसका तरीक़ाकार ये है कि आपने बाद नमाज इशा इस अमल को पढ़ना है। अमल को रोज़ाना बिला नागा पढ़ना है और दो जानू बैठ कर पढ़ना है, यानी जिस तरह आप नमाज में अत्तहियातों में बैठते हैं आपने उसी तरीके पर बैठना है और अमल को आपने पढ़ना है। याद रहे कि अमल की तादाद में हरगिज़ भी कमी बेशी नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी तादाद में एक भी ऊपर नीचे होता है तो अमल जो है आपका ज़ाय हो जाएगा। नाज़रीन, आपने तसव्वुर रख कर बेटे का या बेटी का या जो शख्स है उसका तसव्वुर रख कर आपने इस अमल को पढ़ना है और इंशाअल्लाह ताला एक हफ़्ते के अंदर ही अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से जो आपका मकसद है वो हल हो जाएगा। नाज़रीन, अगर आप इस अमल को रात को न पढ़ सकें तो आप जुम्मा के बाद, नमाज असर के बाद भी इस अमल को पढ़ सकते हैं और नमाज असर के बाद इस अमल को शुरू करें और अगर दरमियान में मगरिब की अज़ान हो जाए तो आप नमाज मगरिब की अदा करें और जो बाकी अमल तादाद जो बाकी रह जाए वो आप नमाज मगरिब की अदा करके बाकी तादाद पूरी कर लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से का जो है एक हफ़्ते के अंदर ही आपका काम हो जाएगा। नाज़रीन, अगर आप रोज़ाना ना पढ़ना चाहें और अगर आप दिन को शुरू करें तो फिर आपने सिर्फ़ जुमे वाले दिन ही पढ़ना है
اور اسی طرح آپ 7 جمعے روزانہ عصر کے بعد آپ اس کو پڑھیں گے۔ اس میں روزانہ نہیں پڑھیں گے، لیکن جمعہ کے دن آپ نے اس کو پڑھنا ہے، پھر اگلے جمعے پڑھیں گے، پھر اس سے اگلے جمعے، یعنی 7 جمعوں کو جب دن ہوگا اس میں آپ نے 7 دن اس کو پورا کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 7 جمعے نہیں گزریں گے کہ آپ کا جو بیٹا ہے یا بیٹی ہے وہ واپس آ جائے گا۔ ناظرین، اس کی پڑھائی کے 2 ہی طریقے ہیں، یا تو اس کو روزانہ نماز عشاء کے بعد پڑھ لیں، یا اگر روزانہ نہیں پڑھنا چاہتے یا نہیں پڑھ سکتے تو پھر آپ اس کو جمعہ والے دن عصر کی نماز پڑھ کر آپ اس کو شروع کریں اور اس کی جو پڑھائی ہے وہ پوری کریں۔ پڑھتے وقت آپ کا تصور جو ہے مطلوبہ شخص کا وہ مضبوط اور پختہ ہونا چاہیے۔ ناظرین، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی جوان لڑکا یا لڑکی اپنی مرضی سے کہیں چلے جاتے ہیں، تو ایسے بچوں کو تو نقوش و تعویذ کے ذریعے واپس بلایا جا سکتا ہے، لیکن بعض معاملات یا حالات ایسے الجھے ہوتے ہیں کہ جن میں ان بچوں کا واپس آنا خود ان کے بس میں نہیں ہوتا، بلکہ کسی دوسرے شخص کے بس میں ہوتا ہے۔ مثلا کتنے ہی لوگوں کے ایسے کیس سامنے آتے ہیں کہ چھوٹی عمر میں ہی کسی سفلی عمل کے ذریعے سے ان کو کوئی لوگ جو ہیں وہ ان کا دماغ باندھ کر انہیں لے جاتے ہیں اور پھر ان کو اپنے مطلوبہ مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اب ایسے جو بچے ہیں وہ ان کا دماغ ان کے بس میں نہیں ہوتا، ان کی سوچ، ان کا خیال ان کے بس میں نہیں ہوتا، نہ وہ اپنے خیال رکھ سکتے ہیں، نہ ہی ان کو ماں باپ کی یاد رہتی ہے، اور نہ ہی وہ کسی سوچنے کے قابل ہوتے ہیں کہ وہ کیا کریں یا کیا کر رہے ہیں یا کیا کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح ان کی عمر گزر جاتی ہے اور جو والدین ہیں وہ رو رو کر اپنا برا حال کرتے ہیں یا پھر صبر کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین، ان حالات میں بھی اس عمل سے اللہ کے حکم سے 100% کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو لوگ بھی اس عمل سے فائدہ اٹھائیں اللہ ان کو کامیاب کرے، اور مجھ ناچیز کو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کو عمل پڑھ کے سنا دوں کہ عمل آپ نے جو پڑھنا ہے، عمل یہ ہے: اللہم رد الیہ والدی بالخیر بحرمت فرجعناک الی امک کئی تقر عینھا ولا تحزن۔ ایک بات دوبارہ سن لیں: اللہم رد الیہ والدی بالخیر بحرمت فرجعناک الی امک کئی تقر عینھا ولا تحزن۔ ناظرین، اگر یہاں بیٹا یا بیٹی کے لیے کوئی پڑھتا ہے تو پھر آپ جو ماں یا باپ پڑھے گا تو وہ والد ہی پڑھے گا، اور اگر کوئی اور شخص ہے اور اس کا کوئی بیٹا یا بیٹی نہیں لگتا، یعنی وہ کسی دوسرے شخص کے لیے پڑھتا ہے، تو وہ پھر والد ہی نہیں پڑھے گا، یہاں اس کا نام لے گا اور باتصور عمل پڑھے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ضرور کامیابی سے نوازا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔